बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अमीर बलाज, एहसन शाह और जावेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई हैं, वो आपके सामने रखनी है। काफी टाइम हो गया है पैनल ऑफ ऑफिसर को कायम हुए, तकरीबन कोई 15 से ज्यादा दिन हो चुके हैं कि अब तक पैनल ऑफ ऑफिसर्स ने क्या कुछ किया है। और इसके अलावा मेन सवाल जो सोशल मीडिया के ऊपर, डिजिटल मीडिया के ऊपर लोग पूछते हैं, आज पुलिस जराये से मैंने भी वो पूछा कि जो मुल्जमान गिरफ्तार हैं, अजहर है, इलियास है, इसके साथ फिर वो रायकी करने वाला है और इसके साथ फिर 2-3 लोग और हैं, कोई 5-7 बंदे इस केस के अंदर गिरफ्तार हैं। अभी तक उनको किसी अदालत में पेश क्यों नहीं किया जा रहा? रुकावट कौन लोग हैं जो उनको अदालत तक नहीं लेकर जा रहे? शूटर्स के बयानात आ गए थे, उसके बाद फिर बयानात बदल गए, ये सारा मामला चल रहा है, अदालत के अंदर उनको पेश नहीं किया जा रहा। लेकिन अभी तक तफ्तीश मुकम्मल क्यों नहीं हो रही? कौन है वो तफ्तीश मुकम्मल नहीं होने दे रहे? आपको याद होगा शुरू में ये केस जो लिया गया था या फिर केस जो दिया गया था वो ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट के पास था। ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट ने मुख्तलिफ गिरफ्तारियां करवाई और उसके साथ साथ इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन पुलिस भी काम कर रही थी। अब अगर यूं कहें कि ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट के पास भी था और इन्वेस्टिगेशन पुलिस के पास भी था तो ये कहना गलत नहीं होगा। इन्वेस्टिगेशन पुलिस इसके ऊपर तफ्तीश कर रही थी, ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट इसकी गिरफ्तारियां कर रहा था, मुख्तलिफ लोग गिरफ्तार हुए वगैरह वगैरह, ये बात मामला चल रहा था। तो उसके बाद फिर इन दोनों के ऊपर एक नया ग्रुप लाकर बिठाया गया जिसका नाम था पैनल ऑफ ऑफिसर। उसके अंदर 4 लोग बड़े तगड़े मौजूद थे, 2 डीएसपी थे, 2 एसपी थे और उन्होंने तफ्तीश करनी थी बेसिकली। अब वो पैनल ऑफ ऑफिसर जो है वो ये कहता है कि हमारा काम है तफ्तीश करना, ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट इसको पकड़ेगा या फिर बाकी आम पुलिस जो है उन्होंने पकड़ना है, हमारा काम है तफ्तीश करना। अब पुलिस जरा ये कहते हैं कि इस वक्त ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट कह लीजिए कि वो बिल्कुल बैठ गया। वो कहता है कि हमारा तो काम भी नहीं है, अब काम हमसे लेकर दिया गया है पैनल ऑफ ऑफिसर को, वो इसके ऊपर काम करे। इन्वेस्टिगेशन पुलिस भी यही कहती है कि हमारा तो काम नहीं है, काम है पैनल ऑफ ऑफिसर का, वो करें। पैनल ऑफ ऑफिसर ये कहता है कि हमारा काम है इन्वेस्टिगेट करना, आप मुल्जिम हमें पकड़ के देंगे तो हम उसके ऊपर इन्वेस्टिगेट करेंगे। और जब तक रही बात मुल्जमान को पेश करने की, तो इस हवाले से कुछ पुलिस के जराये ये कहते हैं कि मामला है क्रेडिट का। ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट ये कहता है कि मुल्जमान हमें दिए जाए क्योंकि हमने मुल्जमान गिरफ्तार किए थे, तो हम जाकर मीडिया के सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करते हैं और इनको अदालत के अंदर पेश भी करते हैं। इन्वेस्टिगेशन पुलिस उनका यूनिट ये कहता है कि मुल्जमान हमें दिए जाए क्योंकि हमने इन्वेस्टिगेट किया था और हमारे कहने के ऊपर, हमारी रायकी के ऊपर ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट ने गिरफ्तार किया था, तो लिहाजा क्रेडिट हमारा बनता है, हमें दिया जाए। हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और हम इनको अदालतों में पेश करते हैं। जो पैनल ऑफ ऑफिसर है वो ये कहता है कि आप दोनों तो खत्म हो गए थे, लिहाजा अब तो हमने इनको आगे लेकर जाना है, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करनी है और अदालतों के अंदर पेश भी करना है, अब हमारी जिम्मेदारी है। तो ये मामला जो पुलिस जराये हैं वो ये कहते हैं कि अब मामला इन तीनों के दरमियान अटका हुआ है, इसी वजह से मुल्जमान को किसी भी अदालत के अंदर पेश नहीं किया जा रहा। मसला ये है कि पेश करे कौन, प्रेस कॉन्फ्रेंस करे कौन, और इसके ऊपर पैनल ऑफ ऑफिसर जो है, और जहां तक बात की जाए तो उनके पास कोई नई चीज नहीं है। अगर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो वो सारी चीजें जो मीडिया के ऊपर पहले से चल रही हैं कि मुल्जमान गिरफ्तार हुए, फलां जगह से गिरफ्तार हुए, इतनी उम्र है, ये हो गया वो हो गया, और फिर इनकी मदद से वो फलां बंदे गिरफ्तार हुए, फलां रैकी करने वाला था, इनको आरएफ से इनका राब्ता था, वगैरह वगैरह। ये सारी चीजें ऑलरेडी बेशुमार लोग जो है वो मीडिया के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, कर चुके हैं। पुलिस जरा ये कहते हैं कि पैनल ऑफ ऑफिसर के पास कोई नई चीज मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहा और मुल्जमान को जहां तक अदालत में पेश करने की बात है उसमें वो क्रेडिट है, बाकी दोनों कहते हैं कि हमें दिया जाए, उसकी एक RIO है जिसकी वजह से वो पेश नहीं कर रहा। तो ये मामला है जिसकी वजह से केस आगे नहीं बढ़ पा रहा। बिल्कुल जैसा केस आज से कोई 15 दिन पहले था वही का वही पड़ा हुआ है। आज से कुछ दिन पहले शूटर्स का एक नया बयान सामने आया था कि उन्होंने ये कहा था कि अपना जो इकबाली बयान था उससे वो मुकर गए थे कि हमें अमीर मसहब ने भेजा था और अमीर मसहब का राब्ता आरिफ के साथ था। तो उस वक्त आपको याद होगा तो फिर पुलिस ने ये भी कहा था, गुज़श्ता वीडियो के अंदर मैं ये बात कर चुका हूँ, पुलिस ने ये कहा था कि अमीर मसहब का इन शूटर्स के साथ राब्ता एस्टेब्लिश है।
اگر اب وہ شوٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں امیر مصعب نے بھیجا ہی نہیں تھا، یعنی وہ اپنے 161 کے بیان سے مکر گئے ہیں، تو پھر پولیس کا بیان کہ اس بیان کی کیا حیثیت ہوگی؟ یعنی پولیس نے جو بیان دیا تھا وہ پھر صحیح تھا۔ میں نے اس وقت بھی آپ کے سامنے یہ چیز رکھی تھی کہ پولیس یہ کچھ زیادہ کر رہی ہے، یعنی ایسا نہیں ہو سکتا۔ اگر کوئی ایرا غیرا بندہ بھی ہو تو اس میں اتنی عقل ہوتی ہے کہ جب وہ یعنی فرض کریں آپ کوئی بندہ بھیج رہے ہیں تو آپ مرڈر سے پہلے بھی ان کے ساتھ رابطے میں تھے، مرڈر کے بعد بھی پولیس نے یہ کہا تھا کہ قتل کے بعد بھی امیر مصعب کا ڈائریکٹلی ان کے ساتھ رابطہ تھا۔ امیر مصعب ایک بیرسٹر ہے، وہ اس قسم کی غلطی میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ نہیں کر سکتا۔ اگر عارف ایک بندہ موجود ہے تو ظاہر سی بات ہے پھر عارف ان کو مینج کرنے کے لیے ہی وہاں پہ موجود تھا نا، اور عارف کا کیا کام ہو سکتا ہے؟ اگر ویسے بھی یعنی دیکھا جائے تو عام روٹین میں عارف ہی ان کو مینج کر رہا تھا نا، تو اسی کے اوپر بھی ابھی تک انویسٹیگیشن جو پولیس ہے یا پھر آرگنائز کرائم یونٹ ہے یا پھر جو پینل آف آفیسر ہے، ان تینوں نے ابھی تک، کیونکہ اچھا اب دونوں یونٹ جو پہلے تھے وہ یہ کہتے ہیں کہ عارف کو گرفتار کرنا پینل آف آفیسر کا کام ہے، یہ عارف بھٹی کو گرفتار کریں کہ کوئی معاملہ عارف بھٹی کے اوپر رکا ہوا ہے۔ عارف بھٹی گرفتار ہوا تو معاملہ سارا سلجھ جائے گا، اب گرفتار کرنا ان کا کام ہے۔ پینل آف آفیسر یہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے ہم بھی کام کر رہے ہیں لیکن گرفتاری آپ کے کام ہے، ہمارا کام انویسٹیگیٹ کرنا ہے، ہم وہ انویسٹیگیٹ معاملات کو کر رہے ہیں۔ تو یہ معاملہ یہاں پہ پھنسا ہوا ہے۔ اس سے پہلے میں نے ایک خبر آپ کو دی تھی امیر مصعب کے حوالے سے، گزشتہ چند ایک ویڈیوز کے اندر 2-3 مرتبہ یہ خبر میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی کہ امیر مصعب سے ایک طاقتور شخصیت نے جا کر ملاقات کی، مسلم لیگ نور سے ان کا تعلق ہے، ایم پی ہیں وغیرہ وغیرہ، اور انہوں نے جا کر یہ کہا تھا کہ آپ صلح کریں، اور اس کے بعد پھر امیر مصعب نے انکار کر دیا تھا۔ یہ چیز ایک خبروں کی زینت بنی تھی۔ اب اس حوالے سے ڈیولپمنٹ یہ سامنے آئی ہے کہ کیونکہ اس وقت جو بات چل رہی ہے وہ تیفی بٹ صاحب کے حوالے سے یہ چل رہی ہے کہ تیفی بٹ صاحب بھی نہیں مان رہے، کیونکہ تیفی بٹ صاحب یہ کہتے ہیں کہ بندہ ہمارا مرا تھا، امیر مصعب سے ہم جا کر یہ کیوں کہیں کہ آپ صلح کریں؟ اگر ویسے لاجیکلی دیکھا جائے تو بات بھی یہی ہو، یعنی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ بندہ مرا تھا جاوید بٹ صاحب کے اوپر، یعنی آخری قتل ہوا تھا تو اس کے اوپر صلح کی بات ہو رہی ہے، تو امیر مصعب سے کیوں کہا جائے گا کہ آپ صلح کریں؟ صلح کی بات تو تیفی بٹ صاحب سے کرنی چاہیے کہ آپ معاف کریں اور معاملے کو آگے نہ لے کر جائیں، صلح کریں، کیونکہ اب بات تو تیفی بٹ نے کرنا تھا، جو بلاج فیملی تھی وہ بات تو کر چکی تھی۔ تو اس کے اوپر جو امیر مصعب نے جواب دیا تھا وہ یہی تھا، انہوں نے کہا کہ ایک تو عارف نے کیا کرایا ہے یہ سارا، تو عارف کا ہمارے سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ بلاج کا ایک دوست تھا تو اس نے اپنی دوستی کی خاطر یہ اٹیمپٹ کیا ہے، تو اس میں ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، ہمارے اوپر جو الزام ہے یہ بے بنیاد ہے، اور دوسرا ہم صلح نہیں کرتے۔ تو اسی طرح تیفی بٹ صاحب نے یہ کہا ہے کہ صلح ان سے کہی جا رہی ہے کہ آپ ہمارے سے صلح کریں، ہم سے آتے کہ ہم صلح کریں، لیکن ہم بھی صلح نہیں کرنے والے، کہ معاملات وہاں بھی آپس میں اٹکے ہوئے ہیں۔ تو بہرحال اس کیس کے اندر ابھی تک جو تفتیش ہے وہ رکی ہوئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیونکہ کریڈٹ کا چکر ہے، کریڈٹ کون لینا چاہتا ہے اور کس کو دیا جاتا ہے ان ملزمان کی گرفتاری اور پریس کانفرنس اور پھر عدالت کے اندر پیش کرنے کا۔ اس کے بعد پھر جو معاملات ہیں وہ کھل کر سامنے آئیں گے، ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔